अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी और लड़ाई के बीच एक बहुत बड़ी ख़बर आ गई है, और ख़बर यह है कि अमेरिका अब डायरेक्ट और सीधे ईरान पर हमला नहीं करना चाहता है, बल्कि अमेरिका की तरफ से ख़बर सामने आई है और दुनिया भर के मीडिया हाउसेस ने इस रिपोर्ट को शाया किया है। अमेरिका का कहना है कि इसराइल पहले ईरान पर हमला करे, ईरान पर हमले का आगाज़ इसराइल करे, और उसके रद्द अमल में, उसके जवाब में अगर ईरान अमरीकी ठिकानों को निशाना बनाता है या अमरीकी मफादात को नुकसान पहुंचाता है, तो फिर अमेरिका के पास वाज़ेह जवाज़ होगा, वाज़ेह ऑप्शन होगा ईरान पर हमला करने का। लेकिन डायरेक्ट ईरान पर हमला करना नहीं चाहता है अमेरिका। इस तरह की खबरें सामने आ रही है, वाइट हाउस में इसी तरह की बहस चल रही है, और ये खबर ऐसे वक्त में आई है जब जेनेवा में तीसरे राउंड की बातचीत शुरू हो चुकी है। दोनों तरफ से प्रपोज़ल सामने आ रहे हैं, यानी जेनेवा में ईरान के मुज़ाकरातकार भी पहुंच चुके हैं, और अमेरिका के जो मुज़ाकरातकार हैं, जो डायलॉग करने वाले अफराद हैं, वो पहुंच चुके हैं, और उन दोनों के दरमियान फ़ाइनल बातचीत होगी तीसरे राउंड में कि क्या बातचीत के ज़रिए ईरान और अमेरिका के मसले हल हो जाएंगे या फिर जंग नागुज़ीर है, हमला नागुज़ीर है। लेकिन इस मुज़ाकरात और डायलॉग से पहले वाइट हाउस की तरफ से, वाशिंगटन से ये ख़बरें सामने आ रही है कि अमेरिका पीछे हट रहा है, और अमेरिका का कहना है कि ईरान पर हमले का आगाज़ इसराइल करेगा। और वाइट हाउस का ये जो बयानिया सामने आया है, उसके पीछे बहुत बड़ी वजह है। दरअसल जो अमरीकी अवाम हैं, वो नहीं चाहती कि अमेरिका एक और लंबी जंग की शुरुआत करे, क्योंकि जैसे ही अमेरिका ईरान पर हमला करेगा, ईरान भी जवाब देगा, और अमेरिका और ईरान के दरमियान की ये जो जंग है, ये जो लड़ाई है, एक दिन में या 2 दिन में ये जंग ख़त्म होने वाली नहीं है, बल्कि ये जंग लंबी चलेगी, ये जंग लंबा टाइम लेगी, और अमेरिका अपने हदफ और मिशन में कामयाब हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, इसकी भी गारंटी नहीं है, इस बात की भी यकीनी नहीं है। पिछले दिनों अमेरिकी आर्मी चीफ का एक बयान सामने आया था, बाद में अमेरिकी सदर ने उस बयान को झूठा बयान करार दिया, लेकिन वो बयान सच्चाई पर मबनी है। और उससे पहले भी कई मरतबा अमेरिका के जो आर्मी चीफ है, अमेरिकी जनरल्स हैं, उनका इस तरह का प्रपोज़ल सामने आ चुका है कि मौजूदा हालात में मीडिया हमारी सबसे अहम ज़रूरत है, और मिल्लत टाइम्स इस ज़रूरत को, इस कमी को पूरा करने की कोशिश कर रहा है, और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है, इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया, तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा। ईरान पर अगर मिलिट्री कार्रवाई होती है, ईरान के अंदर अगर फ़ौजी कार्रवाई या फ़ौजी ऑपरेशन को अंजाम दिया जाता है, तो जो रिज़ल्ट है रिजीम को चेंज करने का, हुकूमत को बदलने का, तमाम इंस्टीट्यूशन पर कब्ज़ा करने का, ये इजी नहीं है, ये आसान नहीं है, और ये ऑपरेशन कामयाब हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, इसकी गारंटी भी नहीं है। और इसके बदले में अमेरिका का कितना नुकसान होगा, इसकी भी ज़मानत नहीं दी जा सकती है। अमेरिका का उसूल यह है, अमेरिका चाहता यह है कि वो जहाँ कहीं भी हमला करे, दुनिया के जिस मुल्क को निशाना बनाए, तो सिर्फ़ उस मुल्क का नुकसान हो, वहाँ का जो हुकूमती ढांचा है उसका नुकसान हो, वहाँ की अवाम का कत्ल हो, लेकिन अमेरिका का कोई नुकसान ना हो। अमेरिका का कोई एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो समंदर में गर्क ना हो सके, अमेरिका का कोई जंगी जहाज़ गिरकर तबाह ना हो सके, अमेरिकी आर्मी में से किसी का कत्ल ना हो सके, किसी अमेरिकी शहरी को नुकसान ना पहुँचे। ये अमेरिका की अपनी थिंकिंग है, अपनी सोच है, और अमेरिका जब भी कहीं किसी ऑपरेशन को अंजाम देता है, हमला करता है, इसी मंसूबे और प्लानिंग के मुताबिक करता है। और इसी वजह से अमेरिका का कई मुल्कों में नुकसान हुआ, जैसे अफ़गानिस्तान में अमेरिकी आर्मी का नुकसान हुआ, जब इराक़ पर अमेरिका ने हमला किया सद्दाम हुसैन को कत्ल करने के लिए, सद्दाम हुसैन की हुकूमत का ख़ात्मा करने के लिए, तो लंबे अरसे तक अमेरिकी आर्मी को इराक़ में रहना पड़ा। और जब इराक़ से अमेरिका निकला, अमेरिकी आर्मी निकली, तो दुनिया भर में अमेरिका की ज़िल्लत हुई, रुसवाई हुई, बदनामी हुई। जो इल्ज़ामात लगाए गए थे सद्दाम हुसैन पर, वो इल्ज़ामात भी झूठे साबित हुए, और उन सब चीज़ों ने अमेरिका की मैशत को नुकसान पहुँचाया, अमेरिका की इकनॉमी को नुकसान पहुँचाया। और दूसरी तरफ चीन दुनिया में आगे बढ़ता गया, चीन की जो इकनॉमी है वो तरक्की करती गई, और इस वक्त
सीधी सीधी लड़ाई अब जो चीन और अमेरिका के दरमियान मानी जा रही है, जिसको आप अलग अलग वार कह सकते हैं, रूस डाउन होता जा रहा है और अमेरिका नहीं चाहता चीन दुनिया में तरक्की कर सके। तो ऐसे में अमेरिकी आर्मी बार बार ये बातें अमेरिकी सदर को कह रही है कि ईरान पर हमला करने का मतलब है अमेरिका की इकोनॉमी का नुकसान होगा, हमारी आर्मी का नुकसान होगा। ईरान का जोग्राफिया इस तरह है कि वेनेजुएला की तरह वहाँ जाकर ऑपरेशन को अंजाम दे करके 4 घंटे में हम वापस नहीं आ सकते हैं, न वहाँ जाकर सुप्रीम लीडर को, आर्मी चीफ को, पासदारान इनकलाब के सरबराह को गिरफ्तार करके ला सकते हैं। तेहरान जो ईरान का दारुल हुकूमत है, जो सेंटर है, राजधानी है, वो समंदर से काफ़ी दूर है, तो वहाँ जाने के लिए हमें ज़मीनी रास्ते को ही इख्तियार करना पड़ेगा। इसलिए ऑपरेशन को सक्सेसफुल अंजाम देना पॉसिबल नहीं है। और अमेरिकी सदर, अमेरिका की आर्मी, CIA लगातार जायज़ा ले रही है, सर्वे कर रही है, कोशिशें कर रही है, और इसी वजह से बातचीत का आगाज़ किया अमेरिका ने, ताकि उसको मज़ीद टाइम मिल सके, मौका मिल सके कि कैसे ऑपरेशन को सक्सेसफुल अंजाम देना है। ईरान की लीडरशिप को भी ये बात अच्छी तरह पता है। अभी हमारे कुछ दोस्त ईरान हो कर के आए हैं, उनसे मैंने बातचीत की, उनका इंटरव्यू भी जल्दी आएगा। उनका यही कहना है कि जून 2025 में तो ईरान से एक बड़ी गलती हुई थी, लेकिन इस मरतबा ईरान उस गलती को दोहराने वाला नहीं है। दरअसल जून 2025 में जब अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला जारी था, बातचीत चल रही थी, तो ईरानी लीडरशिप को, ईरानी क़यादत को अंदाज़ा ये था, उनका ख़्याल ये था कि अभी अमेरिका बातचीत कर रहा है, डायलॉग का सिलसिला जारी है, तो मुज़ाकरात के दौरान अमेरिका इसराइल को हमले की परमिशन नहीं देगा, या इसराइल इस दौरान ईरान पर हमले की हिमाकत नहीं करेगा। ऐसा ईरानी लीडरशिप का ख्याल था, उनका अंदाज़ा था, और इसलिए ईरान की पूरी तैयारी नहीं थी इसराइल के हमले को रोकने की। लेकिन इसराइल ने अचानक ईरान पर हमला कर दिया, टॉप 20 कमांडर को शहीद कर दिया, पूरा ढांचा उसने मुंतशिर कर दिया। लेकिन 24 घंटे में ईरान ने अपने आप को संभाला, इजराइल को जवाब दिया। अब इस मर्तबा न्यूक्लियर पर या दूसरे इश्यूज़ पर जो बातचीत हो रही है, मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है, तो अब ईरान पूरी तरह प्रिपेयर है, तैयार है कि अमेरिका या इजराइल किसी भी टाइम हमला कर सकता है। और जो बातचीत हो रही है महज टाइम पास करने के लिए, मंसूबा को अमली जामा तक पहुंचाने के लिए, और इसी एजेंडा के तहत अमेरिका भी बातचीत कर रहा है और ईरान भी इसी एजेंडा के तहत बातचीत कर रहा है। दोनों अपने अपने ऑपरेशन को कामयाब करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इस बीच एक खबर सामने आती है, जो अमेरिका कह रहा है इजराइल पहले हमले का आगाज़ करे। दरअसल अमेरिकी अवाम अब ये नहीं चाहती कि अमेरिकी आर्मी या अमेरिका की हुकूमत मज़ीद दुनिया की किसी लड़ाई में मुलव्विस हो, किसी मुल्क पर अमेरिकी आर्मी हमला करे। इसके अलावा अमेरिकी अवाम के अंदर अब ये बात भी पहुंच चुकी है कि ईरान और अमेरिका की जो लड़ाई है, ये लड़ाई दरअसल ईरान और अमेरिका की नहीं है, बल्कि मसला है ईरान और इसराइल का। और अमेरिका जो ईरान के ख़िलाफ़ बोल रहा है, अमेरिका जो ईरान पर प्रेशर बना रहा है, या अमेरिका जो ईरान पर हमला करने की धमकी दे रहा है, तो वो अमेरिकी अवाम के लिए नहीं, अमेरिका की इकोनॉमी के लिए नहीं, अमेरिका की तरक्की के लिए नहीं, बल्कि इजराइल की हिफाजत के लिए, इजराइल को बचाने के लिए, इजराइल को सिक्योर करने के लिए और ग्रेटर इजराइल के मंसूबे की शुरुआत करने के लिए अमेरिका ईरान के साथ लड़ रहा है। तो ये जो रियलिटी है, ये जो नरेटिव है, अब अमेरिकी अवाम के दरमियान पहुंच चुका है। अमेरिकी अवाम इस नरेशन से, इस रियलिटी और सच्चाई से वाकिफ़ है। इसलिए अब अमेरिका डायरेक्ट ईरान पर हमला करने से अवॉइड कर रहा है, बल्कि अमेरिका ने इजराइल को कहा कि पहले तुम ईरान पर हमला करो, और उसके जवाब में अगर ईरान सिर्फ इजराइल पर जवाबी हमला नहीं करता है, बल्कि ईरान अगर मिडिल ईस्ट में, ख़ित्ते में कहीं भी किसी अमेरिकी फ़ौजी अड्डे को, अमेरिकी ठिकाने को निशाना बनाता है, तो फिर अमेरिका के पास एक जवाज़ मिल जाएगा ईरान पर हमला करने का, ईरान को निशाना बनाने का। और अमेरिका की हुकूमत, वहाँ की आर्मी, वहाँ की एजेंसीज़ अपनी आवाम को तसल्ली देगी, उनको कहेगी कि हमने जंग की शुरुआत नहीं की है, बल्कि ईरान ने हम पर हमला किया। तो ईरान को जवाब देना ज़रूरी है, क्योंकि अमेरिका की सवर्निटी
پر حملہ ہو جائے یہ امریکہ برداشت نہیں کرے گا، اس لیے امریکہ جوابی کارروائی کر رہا ہے۔ تو اپنی عوام کو جواب دینے کے لیے امریکہ ایسا منصوبہ بنا رہا ہے، یا دوسرا منصوبہ امریکہ کا یہ ہے کہ اگر پہلے اسرائیل حملہ کرتا ہے، اس کے بعد ایران جواب دیتا ہے، پھر اسرائیل کے سپورٹ میں، اسرائیل کے بچاؤ میں امریکہ آئے گا۔ ڈائریکٹ اگر پہلے امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہی سمجھا جائے گا کہ بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، اس لیے امریکہ سنبھل کر قدم رکھ رہا ہے۔ اب جنیوا میں جو بات چیت ہونے والی ہے اس کو لے کر کے بھی ابھی تک تصویر صاف نہیں ہوئی ہے۔ امریکہ نے 3 شرطیں لگائی تھی ایران کے لیے۔ پہلی شرط یہ تھی کہ ایران کا جو انریچمنٹ ہے اس کو ایران روک دے اور ایران پورا اپنا انریچمنٹ امریکہ کے حوالے کر دے۔ دوسری شرط لگائی جا رہی ہے، اور یہ شرط دراصل اسرائیل کی ہے، کہ ایران اپنے بیلسٹک میزائل کی جو رینج ہے اس کو صرف 300 کلومیٹر تک محدود رکھے، کیونکہ ایران کے بیلسٹک میزائلوں کی رینج 2500 کلومیٹر سے زیادہ ہے، اور ایران اور اسرائیل کے درمیان کا جو فاصلہ ہے وہ 1700-1800 کلومیٹر سے 2200 کلومیٹر تک کا ہے۔ پچھلے سال ایران نے اسرائیل کے ہر علاقے خطے کو نشانہ بنا کر کے اسرائیل کو بتا دیا کہ تم ہماری پہنچ سے دور نہیں ہو اور ہم تمہیں مٹا سکتے ہیں، نقشے سے تمہیں غائب کر سکتے ہیں۔ تیسری شرط یہ لگائی جا رہی ہے کہ جو ملیشیا ہے، حوثی یا حزب اللہ یا عراقی ملیشیا، ان میں سے کسی کے ساتھ ایران کا تعلق نہیں ہونا چاہیے، اور ایران نے پہلے ہی صاف کر رکھا ہے کہ ملیشیا پر اور بیلسٹک میزائل پر ایران کوئی بات چیت امریکہ سے نہیں کرے گا، صرف نیوکلیئر پروگرام پر بات چیت ہوگی۔ اور نیوکلیئر کے بارے میں اب امریکہ کا مطالبہ یہ ہے کہ 3 نیوکلیئر سائٹس کو ایران مکمل طور پر روک دے، وہاں اپنی تمام ایکٹیویٹیز کو بند کر دے۔ اگر ایران ایسا کرتا ہے تو امریکہ ایران پر حملے سے پیچھے ہٹ جائے گا، یہ امریکہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے، میڈیا رپورٹ سے۔ دوسری طرف ایران کا جواب دے گا، ایران کے فورن منسٹر کی طرف سے، دوسرے ذمہ داروں کی طرف سے پچھلے دنوں میں یہ بیان ضرور سامنے آیا کہ ایران امریکہ کے ساتھ نیوکلیئر پر بات چیت کرنے کے لیے اس حد تک تیار ہے کہ ایران مزید یورینیم میں اضافہ نہیں کرے گا، اس کے علاوہ ایران ایٹم بم نہیں بنائے گا۔ ادھر امریکہ میں جو سینئر افسران ہیں یا جو حکومت کے ذمہ داران ہیں ان کے درمیان بھی اختلاف ہو گیا ہے۔ پچھلے دنوں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی ایلچی اسٹو وٹکوف کا ایک بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے دعویٰ کیا اور کہا ایران ایٹم بم بنانے کے بالکل قریب ہے اور ایران کسی بھی ٹائم ایٹمی بم کا تجربہ کر سکتا ہے اور دنیا کے سامنے وہ پیش کر سکتا ہے اپنے ایٹم بم کو۔ ایران پوری تیاری کر چکا ہے، یہ امریکی صدر کے ایلچی نے دعویٰ کیا۔ لیکن آج امریکہ کے فورن سیکریٹری مارکو روبیو کا بیان سامنے آیا جس میں ان کا کہنا ہے کہ ایران فی الحال اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ ایٹم بم بنا سکے، یا ایران فوری طور پر دنیا کے لیے اپنے ایٹم بم کے ذریعے خطرہ بن جائے، لیکن ہمارا مطالبہ ایران سے ہے کہ وہ اپنی 3 نیوکلیئر سائٹس کو مکمل طور پر بند کر دے، روک دے، وہاں پر کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہونی چاہیے۔ دراصل یہ امریکہ کی بخلاہٹ ہے، اور امریکہ میں، امریکی حکومت میں اس بات پر شدید اختلاف پایا جاتا ہے کہ جون 2025 میں اسرائیل اور ایران کے درمیان جو لڑائی ہوئی اور امریکہ نے B-2 بمبار سے آ کر ایران میں کئی نیوکلیئر سائٹس کو نشانہ بنایا، حملہ کیا، فورڈو میں، اصفہان میں اور دوسری جگہوں پر۔ B-2 بمبار کے بارے میں امریکہ کا دعویٰ ہے کہ وہ دنیا کا سب سے خطرناک جنگی جہاز ہے۔ جب B-2 بمبار سے بم گرتا ہے تو 100 میٹر اندر تک وہ بم پہنچتا ہے، اور 100 میٹر اندر بھی اگر کوئی انفراسٹرکچر ہے، کوئی محل ہے، کوئی سائٹس چل رہی ہے تو وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اتنا طاقتور وہ جنگی جہاز ہے، اور امریکی صدر نے کہا کہ ہم نے ایران کی تمام نیوکلیئر سائٹس کو تباہ و برباد کر دیا، ختم کر دیا۔ ادھر ایران نے اس کے بعد یہ دعویٰ کیا اور کہا ہماری نیوکلیئر سائٹس کو تباہ کرنا امریکہ کے بس کا نہیں ہے، ہم نے اضافہ شدہ یورینیم کو پہلے ہی کہیں اور شفٹ کر دیا تھا، اور نیوکلیئر پروگرام سے ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، بلکہ ہم نیوکلیئر توانائی حاصل کر کے رہیں گے۔ ایران ہمیشہ یہ بھی کہتا ہے کہ ہم ایٹم بم نہیں بنا رہے ہیں، بلکہ ہم پیسفل مقاصد کے لیے
یورینیم میں اضافہ کر رہے ہیں، نیوکلیئر توانائی حاصل کر رہے ہیں، ایران کی طرف سے کہہ دیا گیا۔ اس کے بعد CIA کا اختلاف تھا، امریکی آرمی کا اختلاف تھا، ادھر CNN کی رپورٹ آ گئی جس نے ٹرمپ کو مزید بکھلا دیا تھا۔ CNN کی رپورٹر نے کہہ دیا تھا کہ امریکی حملے میں ایران کی نیوکلیئر سائٹس کو نقصان نہیں پہنچا ہے، وہ صحیح برقرار ہے، اور دھیرے دھیرے CIA نے اور امریکہ کے دوسرے اداروں نے بھی اسی خبر پر مہر لگایا اور کہا کہ سچ میں ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس اس کو نقصان نہیں پہنچا ہے۔ اس کے بعد اسرائیل کی ایجنسیز نے رپورٹ پیش کیا، موساد کی رپورٹ سامنے آئی جس میں اسرائیل کو یہی بتایا گیا کہ امریکی حملے میں نیوکلیئر سائٹس کا نقصان نہیں ہوا ہے۔ اس کے علاوہ موساد نے جو تفصیلی رپورٹ جنگ کے بعد اسرائیل کو پیش کی، اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ ایران کے پاس بیلسٹک میزائلوں کا ذخیرہ ہے اور ایران کی میزائلوں کی جو طاقت ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ جون 2025 میں ایران نے جتنی میزائلوں کا استعمال کیا تھا اسرائیل پر حملہ کرنے کے لیے، وہ ایران کی جو میزائل کی طاقت ہے، جو انڈسٹری ہے، فیکٹری ہے، وہ صرف 10% ہی ابھی تک ایران نے استعمال کیا۔ ایران کا اندازہ یہ تھا پچھلی جنگ میں کہ لڑائی لمبی چلے گی، جنگ لمبی ہوگی، 10 دن میں 12 دن میں جنگ رکنے والے نہیں ہیں، اس لیے ایران دھیرے دھیرے اپنے میزائلوں کا استعمال کر رہا تھا۔ شروع میں اس نے ہلکی میزائلوں کا استعمال کیا، 8 دن کے بعد اس نے طاقتور میزائلوں کا استعمال کیا، پھر سجیل میزائل کا استعمال کیا، پھر جو بم والے میزائل ہوتے ہیں کلسٹر بمز، ان میزائلوں کا استعمال کیا، اور آگے مزید خطرناک میزائلوں کا استعمال کرنے والا تھا ایران، لیکن جنگ بندی ہو گئی اور دونوں نے ایک دوسرے پر حملہ بند کر دیا۔ تو یہ جو رپورٹ اسرائیل کو ملی ہے، اسرائیل کی نیند اڑ گئی ہے، اسرائیل کو دن میں ہی تارے نظر آنے لگے ہیں، اور اسرائیل لگاتار امریکہ پر دباؤ بناتا رہا۔ پچھلے 1 سال میں 3-4 مرتبہ، یعنی صرف ٹرمپ کے آفس کو سنبھالنے کے بعد بنجامن نتنیاہو نے 5 مرتبہ اسرائیل کا دورہ کر لیا، اور ہر دورے میں بنجامن نتنیاہو نے امریکی صدر سے وائٹ ہاؤس میں جا کر یہودی لابی سے یہی کہا کہ ایران ہمارے لیے خطرہ ہے، ایران کے پاس جو بیلسٹک میزائل کی ٹیکنالوجی ہے وہی اسرائیل کی تباہی کے لیے کافی ہے۔ اس کے علاوہ ایران کی نیوکلیئر سائٹس کا نقصان نہیں ہوا تو ایران کسی بھی وقت نیوکلیئر بم کا تجربہ کر سکتا ہے، اس لیے ایران پر حملہ ضروری ہے۔ اور اس کے بعد امریکہ نے اپنے ایجنٹوں کو ایکٹیو کیا، اسرائیل نے اپنے ایجنٹوں کو ایکٹیو کیا، اور باضابطہ مہنگائی کے نام پر ایران میں پروٹیسٹ اور احتجاج کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ پھر امریکی صدر کی طرف سے ڈائریکٹ کہا جاتا ہے کہ ایران میں ریجیم چینج کی جائے گی، اور پہلے بہانہ بنایا جاتا ہے کہ ایرانی حکومت پروٹیسٹرز کے ساتھ ظلم کر رہی ہے، ہیومن رائٹس کا وائلیشن ہو رہا ہے، خواتین کو، لڑکیوں کو آزادی نہیں دی جا رہی ہے، انہیں مذہبی اقدار اپنانے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد دوبارہ امریکی صدر نے کہہ دیا کہ سب تو بہانہ تھا، بس ہم ایران میں اسلامی جمہوریہ کا نظام نہیں چاہتے، علماء کی حکومت نہیں چاہتے، ہم ایران کا شاہی نظام واپس لانا چاہتے ہیں جو امریکہ کے کنٹرول میں ہوگا، جس کی فارن پالیسی اسرائیل اور امریکہ کے خلاف نہیں ہوگی۔ اور پوری دنیا کے سامنے امریکہ ایکسپوز ہو گیا۔ اس کے بعد پھر بنجامن نتنیاہو کا دورہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد امریکہ نے اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کو بھیج دیا۔ امریکہ نے ایران کو دھمکیاں دینا شروع کر دیا کہ تم اقتدار سے ہٹ جاؤ، پاور سے ہٹ جاؤ، اور اس کے بعد اب ایران نے کہا کہ ہم تم پر حملہ کریں گے، اور اگر تم چاہتے ہو کہ حملہ نہ ہو تو تم تمام اضافہ شدہ یورینیم ہمارے سپرد کر دو، تم بیلسٹک میزائل کی رینج کو 300 کلومیٹر تک رکھو۔ اور ایران نے کہا تمہاری ایک شرط نہیں مانی جائے گی، تم آؤ حملہ کرو۔ اور امریکہ بار بار حملہ کرنے کی پلاننگ بنا کر کے بھی حملہ نہیں کر پاتا ہے، جو وجہ ہے اب تک امریکہ کے حملہ نہ کرنے کی، کیونکہ امریکہ کا 2 ایئر کرافٹ کیریئر ایران کے بالکل نزدیک پہنچ چکا ہے۔ اس کے علاوہ مڈل ایسٹ میں جہاں جہاں امریکہ فوجی اڈا اپنا رکھتا ہے، خواہ وہ قطر ہو، UAE ہو، سعودی عربیہ ہو، بحرین ہو، جارڈن ہو یا اسرائیل ہو، سب جگہ امریکی آرمی بڑی تعداد میں ڈپلوائے کی گئی ہے۔ وہاں ایئر ڈیفنس سسٹم لگایا گیا ہے، میزائلوں کو رکھا گیا ہے، بڑے بڑے فائٹر پلین، خواہ وہ F-15 ہو، F-35 ہو، F-16 ہو، ان سبھی کو لا کر وہاں پر رکھ دیا گیا ہے۔ اس کے باوجود امریکہ ایران پر حملہ نہیں کر پا رہا ہے، تو اس کی وجہ صرف اتنی ہے کہ ایران کا جوابی حملہ کتنا خطرناک ہوگا، ایران امریکہ کو نقصان کتنا پہنچائے گا، اس کا صحیح اندازہ امریکہ نہیں لگا پا رہا ہے۔ امریکہ کا اندازہ یہ ہے کہ وہ دھمکیوں کے ذریعے یا
बात चीत के ज़रिए ईरान को मजबूर कर दे, प्रेशर बना दे। और ईरान के सुप्रीम लीडर हमेशा कहते हैं कि हम धमकियों से डरने वाले नहीं हैं, हमारे पास वो हथियार है, वो टेक्नोलॉजी है, वो ताकत है जिसके ज़रिए हम तुम्हारे एयरक्राफ्ट कैरियर को ही जहन्नम में भेज सकते हैं, समंदर में गर्क कर सकते हैं, लेकिन हम झुकने वाले नहीं हैं क्योंकि हमारे साथ अल्लाह है। इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। आप आखिर में इस वीडियो को देख लीजिए, इस पर अमल कीजिए और मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजूदा हालात में मीडिया हमारी सबसे अहम ज़रूरत है और मिल्लत टाइम्स इस ज़रूरत को, इस कमी को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। पिछले 10 सालों से हर चैलेंज और मुश्किल का सामना करते हुए लगातार हम आपकी आवाज़ उठा रहे हैं, मीडिया के मैदान में काम कर रहे हैं और आपने हमेशा हमें सपोर्ट भी किया है। मिल्लत टाइम्स सिर्फ यूट्यूब चैनल का नाम नहीं है, बल्कि मिल्लत टाइम्स का अंग्रेज़ी डेस्क है, जहाँ अंग्रेज़ी में हम खबरें शाया करते हैं, सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं। मिल्लत टाइम्स का हिंदी डेस्क है, मिल्लत टाइम्स का उर्दू और बंगला डेस्क भी है और 4 ज़ुबानों में हम वेबसाइट पर खबरें शाया करते हैं, सोशल मीडिया पर हम खबरें पोस्ट करते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर हम एक्सप्लेनर वीडियोस बनाते हैं, ग्राउंड पर जाकर रिपोर्ट करते हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं, पॉडकास्ट करते हैं और मिल्लत टाइम्स ने अब डॉक्यूमेंट्री बनाना भी शुरू कर दिया है। इस साल हमने एक शानदार प्रोग्राम का इनेकाद भी किया। मिल्लत टाइम्स की ऑफिस है, मिल्लत टाइम्स का 20 लोगों का स्टाफ है। इसके अलावा भी मिल्लत टाइम्स के कई सारे अखराजात हैं, बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है, इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा। मिल्लत टाइम्स मज़ीद मजबूत होगा, हमारी टीम मज़ीद बड़ी होगी। आपकी स्क्रीन पर QR कोड मौजूद है, अकाउंट नंबर मौजूद है, UPI नंबर मौजूद है और गूगल पे, फ़ोन पे नंबर भी मौजूद है। आप जैसे चाहें मिल्लत टाइम्स को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अपनी रकम हम तक भेज सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है। और आपसे एक आखिरी गुजारिश ये है कि इस वीडियो को देखकर स्किप मत कीजिए, बल्कि इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से, सोशल मीडिया पर इसको शेयर कीजिए, अपनी स्टोरी में लगाइए और एक मजबूत मीडिया हाउस बनाने में अपना किरदार अदा कीजिए।